साथ मेट्रो स्टेशन वाले ने ज्यादती की, इसकी पैसे मार लिए, इसकी तनख्वाह मार ली। हर छुट्टी पे एक 7 से 8 हज़ार रुपए कटौती होती थी। आपकी तनख्वाह कितनी थी? हमारी तनख्वाह 32,000 थी, जिसमें से कटौती हमारे 7-8 हज़ार रुपया करते थे एक छुट्टी का। यहाँ पर किसी की फौतगी भी हो जाएगी, इन्होंने एक छुट्टी का 8,000 रुपया काटना ही काटना। सर मैं हक पर बोलती थी, इसलिए इन्होंने मुझे जॉब से निकाल दिया। दूसरी बात है कि ये ऑरेंज लाइन वाला जो सा स्टाफ है मेट्रो का LPI है हमारी, वो हमें कह रही है कि आप कौन सा है, हम लेडीज़ को ब्लैकमेल कर रही हैं, जबकि मैं ब्लैकमेल करने के लिए नहीं, उनका एक साथ देने के लिए बाहर निकली हूँ। हमारी 24,700 रुपया सैलरी थी, हुकूमत की तरफ से 25 थी, 300 रुपया ये हमारा बैंक का काटते थे। उसके बाद जब 25,000 सैलरी थी तब हमारा ये 5,000 जुर्माना काटते थे एक छुट्टी का। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान आसिफ खान। इस वक्त आप मेरे साथ एक बहन, एक बेटी देख रहे हैं जिसने एक अपनी आवाज़ उठाने के लिए इसके साथ मेट्रो स्टेशन वाले ने ज्यादती की, इसकी पैसे मार लिए, इसकी तनख्वाह मार ली। हर छुट्टी पे एक 7 से 8 हज़ार रुपये कटौती होती थी। ये सारी सूरत हाल ज़हरम कुल मेरे साथ बैठी हैं, इनसे बात करेंगे और जानेंगे हर वजह क्या है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। बेटा क्या हाल है आपका? जी अल्लाह का शुक्र। ठीक है जी जरा हमारे देखने वालों को बताएं कि मेट्रो स्टेशन वालों ने आपके साथ नारवा सलूक क्यों किया? सर मैं हक पर बोलती थी, इसलिए इन्होंने मुझे जॉब से निकाल दिया। दूसरी बात है कि ये ऑरेंज लाइन वाला जो सा स्टाफ है मेट्रो का LPI है हमारी, वो हमें कह रही हैं कि आप जो सा है हम लेडीज़ को ब्लैकमेल कर रही हैं, जबकि मैं ब्लैकमेल करने के लिए नहीं, उनका एक साथ देने के लिए बाहर निकली हूँ। इल्ज़ाम लगाया गया? जी इल्ज़ाम लगाया है। दूसरी बात है कि मैं यहाँ पर ब्लैकमेल करने के लिए बिल्कुल भी नहीं आई हूँ, मैं यहाँ पर आप लोगों के साथ देने के लिए आई हूँ कि इन लोगों ने जो सा है लोगों की सैलरियाँ भी खा ली हैं, मार ली हैं। उसके अलावा ये एक छुट्टी का 8,000 रुपया काट रहे हैं, 7,000 काट रहे हैं। आपकी तनख्वाह कितनी थी? हमारी तनख्वाह 32,000 थी, अच्छा, जिसमें से कटौती हमारे 7-8 हज़ार रुपया करते थे वो क्यों? एक छुट्टी का। यहाँ पर किसी की फौतगी भी हो जाएगी, इन्होंने एक छुट्टी का 8,000 रुपया काटना ही काटना। मेरी आला हुकूमत से यही गुजारिश है, मरियम नवाज साहिबा से यही गुजारिश है कि इन गरीबों का साथ दें। जबकि आप लोगों ने रोटी 16 रुपए की हुई है, आटे का तोड़ा आपने सस्ता किया हुआ है, किस लिहाज से किया? जबकि आपने आवाम को 32,000 सैलरी का नोटिफिकेशन जारी किया है। जून में हमारी सैलरी बढ़ी थी, इन्होंने दिसंबर में जाकर हमें सैलरी दी है 32,000 के हिसाब से, लेकिन 32,000 पूरी नहीं मिल रही थी। 27,500, 24,700 इतनी मिल रही थी। आज तक आप 5,000 रुपए कटौती करते थे, वो क्यों? जब हमारी 24,700 रुपया सैलरी थी, हुकूमत की तरफ से 25 थी, 300 रुपया ये हमारा बैंक का काटते थे। उसके बाद जब 25,000 सैलरी थी तब हमारा ये 5,000 जुर्माना काटते थे एक छुट्टी का। मेरे मामू की डेथ हो गई, मैंने एक छुट्टी की 4 घंटे की छुट्टी ली थी। राना सफदर साहब हमारे जो से चीफ मैनेजर साहब हैं, अल्लाह उनको सलामत रखे, बहुत अच्छे साहब हैं, तो उन्होंने मुझे छुट्टी दी 4 घंटे के लिए। मेरे सुपरवाइजर साहब ने कह दिया ये फुल डे नहीं आई, इन्होंने मेरी कटौती कर दी 5,000। तब हमारी 24,700 सैलरी थी, अब हमारी 32,000 सैलरी हुई है, इन्होंने 8,000 रुपया कटौती कर ली एक छुट्टी की। यहाँ पर जितने भी बेचारे मजदूर यहाँ पर स्टाफ हैं, काम करते हैं, मजदूरी करते हैं अपनी, ये लोग बहुत मतलब कि घटिया सलूक करते हैं उनके साथ, सैलरी टाइम पर नहीं देते हैं। मुझे तो चले निकाल दिया, लेकिन मैं CM मरियम नवाज साहिबा किस वजह पे मुझे निकाला गया है कि मैंने इन्होंने 3 महीने की 2023 में नवंबर, दिसंबर और सितंबर की सैलरी नहीं दी थी। अच्छा। 3 दिसंबर हुआ तो हम लोगों ने प्लान बनाया कि ना हम स्ट्राइक करते हैं कलमा चौक पर। हमारे पूरा जो सा स्टाफ था, मैनेजमेंट थी हमारी स्टाफ की, उन्होंने प्लान बनाया कि हम ना यहाँ पर कलमा चौक स्ट्राइक करते हैं। स्ट्राइक में सारा हमला था हमारा, काफी हमला था, उनको किसी को भी नहीं निकाला गया। अच्छा। जब मैंने मीडिया वगैरह को इन्वॉल्व किया, पुलिस इन्वॉल्व हुई बीच में, उन्होंने हमारी सैलरी निकलवा कर दी इन लोगों से, और सैलरी जो सी थी हमें पूरी आई थी। और उस टाइम मैंने मीडिया वालों को भी चेक करवाया था अपना अकाउंट कि मुझे 13,000 रुपया सैलरी आई थी, जबकि हमारी 32,000 रुपया सैलरी है। वो 13,000 इसलिए आई थी क्योंकि मैंने 11 छुट्टियां की थी। अच्छा। 11 छुट्टियों का इन्होंने पहला 8,000 काटा, फिर 1,060 रुपए के हिसाब से इन्होंने मेरे पैसे डिटेक्शन किए। अफसरान भी जानते हैं, हमारे मैनेजमेंट भी जानती है कि आउट पर हमारी चेकिंग नहीं होती है। फिर मैं ये बात करना चाहूँगी कि भाटी से जब असला इनसे बरामद हुआ है, वो लड़की किधर है? वो लड़की हमें दिखाएं, वो लड़की के खिलाफ एक्शन लें। और बस इन्होंने वो स्ट्राइक की वजह से, जो मैं लोगों के लिए हक के लिए खड़ी हुई हूँ, 3 महीने की उनको सैलरी निकलवा कर दी है, उसकी वजह से जो सा था इन्होंने अपना प्लान बनाया
اور مجھے جاب سے نکال. مجھے لگ رہا ہے کہ آپ کو پوری سازش کے تحت جی جو ہے بالکل ایسا ہی وہ پھنسایا گیا ہے. پھنسایا گیا اس لیے کہ یہ جو سا ہمارا اسٹاف بھی جانتا ہے, سارے جانتے ہیں کہ ہمارا جو سا آفیسران ہے وہ پیسے لے کر کچھ بھی کام کروا سکتے ہیں, وہ چاہے لیڈیز ہو چاہے وہ لڑکا ہو. ہمارے جو سپروائزر صاحب ہیں وہ بہت اچھے ہیں, نائس بندے ہیں, میڈل ٹاؤن میں بھی اچھے مجھے تھے. یہ بتائیے گا کہ ابھی تک جو آپ نے ساتھ اپنے کولیگ لگائے ان کے ساتھ بھی انہوں نے ایسے ہی ناروا سلوک کیا, ان کو بھی جاب سے نکالا؟ سر جی ہمارے ساتھ جو سا اسٹاف ہے تھا ان میں سے کئی بندے جاب سے نکل گئے ہیں. ایک کے والد بیچارے بہت بیمار تھے, وہ رویا ہے, بہت رویا. ہمارا سپروائزر تھا ارسلان صاحب, جی جی. وہ نصیر آباد اسٹیشن پر ایوننگ ڈیوٹی کرتے تھے, بہت نائس بندے تھے وہ بھی. انہوں نے ان کو بھی زور زبردستی سے نکال دیا اسٹرائک کی وجہ سے کہ آپ اپنے حق کے لیے کیوں کھڑے ہوئے ہو. وہ آپ کے ساتھ کھڑے تھے, اپنے حق کے لیے لڑ رہے تھے. ایک وسیم صاحب آئے تھے ہمارے سپروائزر, وہ ہمارے ساتھ ماڈل ٹاؤن میں ڈیوٹی کرتے رہے ہیں. پہلے انہوں نے سازش بنا کے اس کو نکالا ہے, تو کوئی نہ کوئی بات بنا کر کے آپ اوور ٹائم نہیں کر رہے ہو, آپ یہ نہیں کر رہے ہو, وہ نہیں کر رہے ہو. بات اصل یہ تھی کہ اسٹرائک پر وہ موجود تھے. آہستہ آہستہ انہوں نے ہمارا اسٹاف چینج کر دیا, آگے پیچھے کر دیا, تو ان کو بھی نکال دیا. ان کے 2 ماہ بعد میں ٹرانسفر کروا کے اپنا سول سیکریٹریٹ آ گئی. سول سیکریٹریٹ آئی ہوں تو یہاں پر بھی سارا اسٹاف اچھا تھا, میرا اسٹاف اچھا تھا. میں نے کہا سارے مینجمنٹ والے اچھے ہوں گے. کیمرے مین نے کہیں میری ویڈیو بنا دی, 4 گھنٹے کا اوور ٹائم تھا میرا. اچھا. اس 4 گھنٹے میں وہ لیڈیز گزر گئی. کیمرے مین اب میرے پہ نظر رکھ رہا تھا کہ یہ لڑکی کیا کرتی ہے کیا نہیں کرتی ہے. وہ لیڈیز گزر گئی جس کے پاس گن تھی. گن تھی جی. اور گن نہیں تھی. جس ٹائم میں نے چیک کیا اس ٹائم کچھ بھی نہیں تھا, بیگ نہیں تھا. اس ٹائم نہیں تھا. اس ٹائم بیگ نہیں تھا. اچھا. بھاٹی اسٹیشن پہنچی ہے, آؤٹ ڈیوٹی پر, اس سے بیگ نکلا ہے. مجھے 2 دن یہ واقعہ کے 2 دن بعد پتہ چل رہا ہے. بیگ جو ہے وہ اندر پہلے سے موجود تھا. وہ گاڑی میں سے کسی نے اس کو پکڑا دیا. جی جی. تو وہ بھاٹی اسٹیشن اتری ہے, آؤٹ کے دوران آؤٹ کروا کے پھر پرلی سائڈ سے اس نے ان کیا ہے. اچھا. ان کر کے تو جون سی ان والی تھی اس نے وہ پکڑا ہے. وہ بھی کنٹرول والے کے بقول ہے کہ میں نے سپروائزر کو کال کی ہے. جی جی. سپروائزر کو کال کر کے میں نے کہا ہے کہ آپ کے اسٹیشن سے اسلحہ جا رہا ہے. تو وہاں سے پھر میں یہی گزارش کرنا چاہتی ہوں کہ وہ لیڈیز پر آپ نے پرچہ عائد کیوں نہیں کیا, وہ لیڈیز پر آپ نے کارروائی کیوں نہیں کی. میں وہی گزارش کرنا چاہتی ہوں کہ اگر وہ برآمد ہوا ہے اسلحہ تو 15 پہ کیوں نہیں کال چلائی. ان لوگوں نے ہمیں کہا ہوا 15 پہ کال چلائیں. وہ لیڈیز نے چیک کیا, اس سے اسلحہ برآمد ہوا. وہ لیڈیز نے جس نے چیک کیا پھر اس کو کیوں نہیں نکالا گیا, جبکہ کیمرے مین نے خود بتایا ان لوگوں کو کہ یہاں سے اسلحہ جا رہا ہے. میں نے لوگوں کے خلاف آواز اٹھائی ہے کہ ان کی سیلری آپ بہتر سے بہترین دیں. اور بس یہ اورنج لائن والی کچھ لیڈیز کہہ رہی ہیں کہ بلیک میل کی ہے. میں نے ان کو بلیک میل بالکل بھی نہیں کیا. میں تو ابھی بھی ان کا ہی کہہ رہی ہوں کہ ان کی پلنٹی جو ہے وہ کم کی جائے, مزید جتنی سیلری ہے اتنی پرووائڈ کی جائے, اور بس میرا آئی ڈی کارڈ دے دیں تو بس میرا مسئلہ ہی ختم ہے. آئی ڈی کارڈ بھی 6 ماہ سے تقریباً ان کے پاس 6-7 ماہ سے آئی ڈی کارڈ انہوں نے دبا کے رکھا ہوا ہے. ظاہر ہے یعنی آئی ڈی کارڈ ایک ایسی چیز ہے ناظرین, آپ کو پتہ ہے کہ آئی ڈی کارڈ ہر قدم پہ چاہیے ہوتا ہے. بچی آئی ڈی کارڈ ہو کسی دوسری جگہ پہ جاب کر سکتی ہے, کوئی ضروریات زندگی آئی ڈی کارڈ کے بغیر کچھ بھی نہیں ہے. ہم خدارہ اس بارے میں مریم نواز صاحبہ آپ ایک اس بہن کی, اس آپ کی بیٹی کے برابر ہے, اس کے بارے میں سوچا جائے اور اس نظام کو, اس کرپٹ نظام کو بہتر سے بہترین کیا جائے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان آصف خان کو اجازت دیجیے. ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ نگہبان.